अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। बलूचिस्तान में जो कुछ हुआ है आपके सामने है। मूसा खेल का इलाका है राड़ा शम। यहाँ पे 23 लोगों को ट्रकों और बसों से उतार के और उनके शनाख्ती कार्ड देख के मारा गया है। दूसरी जानिब बोलान में जो रेलवे पुल है उसको उड़ा दिया गया है और दीगर जो कार्रवाइयाँ हैं हैंड ग्रेनेड फेंकने की वो सिलसिला भी जारी रहा है। जवाबी कार्रवाई की गई है लसबेला में मूसा खेल के इलाकों में, जिसमें 21 जो दहशतगर्द हैं उनको मारा गया है और साथ ही साथ इस ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस के 14 जवानों ने जाम शहादत भी नोश किया है। यकीनी तौर पे पाकिस्तानी कौम जो 14 जवान शहीद हुए हैं उन्हें सलाम पेश करती है और वह 23 लोग जो मूसा खेल में शनाख्त देखने के बाद मारे गए हैं उनके लवाहिकीन के गम में भी बराबर की शरीक है। बलूचिस्तान मसला क्या है? बुनियादी सवाल तो ये है, इस मसले का हल क्या है और इस मसले का हल निकालने के लिए हुकूमती सतह पे, रियासती सतह पे कोशिशें क्या क्या की गई हैं। आज के वीलॉग में ये मैं आपके सामने रखूँगा। एक हालिया जो मसला है बलूचिस्तान में, वो आप देख रहे हैं कि एक बलोच यकजहती काउंसिल है, मारंग बलोच नामी खातून है जो उसकी करता धरता है, वो उसको लीड करती है और मारंग बलोच जो है वो इस्लामाबाद में भी कई दिन धरना दिए बैठी रही और बुनियादी तौर पे जो मारंग बलोच का मुतालबा है वो लापता अफराद से मुताल्लिक है। अब लापता अफराद की कहानी क्या है ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। क्लेम करते हैं लोग कि हमारे लोग लापता हैं, जितने वो नंबर्स बताते हैं हकीकत में उतने लोग लापता होते नहीं हैं। बलूचिस्तान और बॉर्डर एरियाज़ में लोग अगर कोई कार्रवाई करते हैं तो फिर वो भाग के चले जाते हैं सरहद के उस पार, या अफ़गानिस्तान में या ईरान में। इसकी एक ज़बरदस्त मिसाल ये है कि अभी माजी करीब में ईरान और पाकिस्तान के दरमियान जो कशीदगी हुई थी, ईरान की जानिब से पाकिस्तान पे जब हमला किया गया, पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया, तो उसमें जो लोग मारे गए तो मारंग बलोच उन दिनों इस्लामाबाद बैठी थी और मारंग बलोच ने खुद ही कह दिया कि ये वो लोग हैं जो मारे गए हैं, उनके लवाहिकीन यहाँ बैठे हुए हैं। हालांकि वो ये क्लेम करती थी कि वो लापता अफराद के लवाहिकीन के साथ बैठी हुई है। बहरहाल लापता अफराद की भी एक लंबी कहानियाँ हैं। मैं ज़ाती तौर पे किसी भी शख्स के जबरी तौर पे लापता होने के हक़ में नहीं हूँ, लेकिन लापता अफराद के नाम पर जिस तरह मारंग बलोच ने किया और फिर मारंग बलोच को इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और बड़े शहरों में बैठे हुए जो ख़ुद को दानिश्वर कहते हैं, कोई एक्टिविस्ट कहता है, कोई सहाफ़ी कहता है, उन्होंने जिस तरह सपोर्ट किया, आज मेरा सवाल उनसे भी है कि हुजूर ये बताइए कि आज जो हुआ है, आज जो 23 लोग मारे गए हैं, आज वो लोग जो अपने रोज़गार के लिए बलूचिस्तान में मौजूद थे, यकीनी तौर पे किसी को पंजाब में, सिंध में, केपी में रोज़गार नहीं मिला तो वो तभी बलूचिस्तान गया, उसने वहाँ का रुख किया। उनके शनाख्ती कार्ड देख देख के जिनको मारा गया है, क्या आज उनके लिए भी आपके पास कोई अल्फाज हैं? उनके लवाहिकीन के साथ भी आप कोई ताज़ियत करेंगे, उनके लिए भी कोई मजम्मत करेंगे? और लापता अफराद के मामले पे जिस तरह आपने इस सारे सिलसिले को आगे लेके चले हैं, क्या इसको भी लेके चलेंगे? ये मेरा एक बुनियादी सवाल है। दूसरी इंपॉर्टेंट तरीन बात यह है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बात की जाती है कि बलूचिस्तान में जो फ़ौजी ऑपरेशन हैं वो मसाइल का हल नहीं है। और ऑब्वियसली अकबर बुगटी की बरसी के मौके पे अकबर बुगटी भी एक फ़ौजी ऑपरेशन के नतीजे में मारे गए थे। उससे पहले भी फ़ौजी ऑपरेशन हुए और फ़ौजी ऑपरेशन को मसले का हल नहीं कहा जाता। पीपल्स पार्टी के दौर में जो फ़ौजी ऑपरेशन हुआ, फिर जरदारी साहब जब सदर बने तो उन्होंने आगाज़ हुकूक़ बलूचिस्तान शुरू किया। वो ज़ख्मों पे मरहम रखने की कोशिश की। फ़ौजी ऑपरेशन हल नहीं है तो उसके बाद हुकूमत और रियासत ने क्या हिकमत अमली अपनाई है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। ज़्यादा पीछे नहीं जाता, अभी हाल ही में जो वज़ीर क़ानून है आज़म नज़ीर तारड़, उन्होंने जो लापता अफराद थे जिनका कोई सुराग नहीं मिल रहा था, मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि अक्सर ऐसे लोग लापता हैं कि जो खुद से उन्होंने अपने आप को गायब किया हुआ है। हुकूमत ने फिर भी 50 लाख रुपए तक देने की बात की और वो 50 लाख रुपए उन लोगों को जो 5 साल हो चुके हैं जिनका कोई सुराग नहीं मिल रहा, उनके लवाहिकीन को देने की बात की और ये रिफंडेबल भी नहीं थे। ये एक पॉलिसी लाई गई। उस वक्त एक तारीखी जुमला बोला था कि रियासत माँ के जैसी होती है, वज़ीर क़ानून ने ये बात की थी। लेकिन उसके बाद फिर हमने देखा कि गवादर में जो यकजहती काउंसिल है उसने एक लंबा चौड़ा धरना और जलसे और सारा सिलसिला चलता रहा। अब कहानी क्या है, ये मंजन क्यों बिकता है कि लापता अफराद वाला? हुकूमत की तरफ से एक कोशिश ये की गई, दूसरी कोशिश एक हालिया मिसाल है गुलजार इमाम शंबे की, जो एक अलहदगी पसंद तहरीक का सरगना था। उसको जब तहवील में लिया गया, उसके बाद उससे बातचीत हुई, उसने ख़ुद को कौमी धारे में शामिल करने की बात की, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सबके सामने आई। एक जो इंप्रेशन था जो उसके जहन में था वो सारा उलट हुआ और रियासत ने वहाँ भी माँ के जैसी होने का सबूत दिया। और उसके बाद रियासत ललकारती रही, पुकारती रही उन लोगों को कि जो अलहदा पसंदगी की बातें करते हैं, वो लोग जो शर पसंदी करते हैं, उनको कि आप कौमी धारे में आ जाएं, आप बंदूक छोड़ दें,
آپ یہاں پہ آ جائیں. لیکن بلوچستان میں ایک روایت ہے کہ لوگ پہاڑ پہ چڑھ جاتے ہیں. پہاڑ پہ کیوں چڑھتے ہیں؟ پہاڑ پہ چڑھنا یہ نہیں ہے کہ لوگ جو ہے وہ کسی سلسلے میں یا اپنے انا یا اپنے اس میں چڑھ جاتے ہیں. بلوچستان میں اگر کوئی اپنے گھر سے بھی ناراض ہوتا ہے تو وہ پہاڑ پہ چڑھ جاتا ہے. تو یہ بار بار ریاست آوازیں دیتی رہی کہ جو ناراض لوگ ہیں، جو ناراض بلوچ ہیں، یہ قومی دھارے میں شامل کرنے کے لیے ان کو کہا کہ آپ پہاڑ سے اتریں اور آپ آ کے بات کریں. لیکن وہ بات نہیں سنی گئی. اب یہ بات کیوں نہیں سنی جاتی ہے؟ یہ لاپتہ افراد کی کہانی کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ لاپتہ افراد کے اتنے بڑے بڑے ڈیمونسٹریشن، جلسے، دھرنے، یہ کیسے فنڈ ہوتے ہیں؟ یہ بی ایل اے کے پاس اسلحہ کہاں سے آتا ہے؟ بی ایل اے کے لوگوں کو فائنینسنگ کہاں سے ہوتی ہے؟ یہ لوگ جو علیحدگی پسندی کو لیڈ کرتے ہیں، شدت پسندی کرتے ہیں، دہشت گردی کرتے ہیں، دھماکے کرتے ہیں، کہ یہ مفت میں ہو جاتا ہے؟ یہ ہرگز مفت میں نہیں ہوتا. بھارت ملین آف ڈالر بلوچستان میں لگا چکا ہے. لیکن میں صرف بھارت کو الزام نہیں دوں گا. یہاں پہ بہت بڑا جو اسمگلنگ نیٹ ورک ہے، جو 60 لاکھ لیٹر روز فیول یہاں پہ اسمگلڈ ہوتا ہے، اس سے جو پیسہ آتا ہے وہ کہاں جاتا ہے؟ حضور والا، یہ پیسہ یہاں لگتا ہے، یہ پیسہ یہاں لگایا جاتا ہے، یہ اسمگلنگ کا پیسہ یہاں استعمال ہوتا ہے. اوپر سے یہاں بھارت کا تڑکا بھی ہے. کلبھوشن یادیو کی صورت میں آپ کے سامنے ایک ثبوت موجود ہے. اس سب میں جو سب سے بڑا ایک حقیقت ہے بلوچستان کے اندر جو ایک نظام ہے، بلوچستان میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گھرانے وزیر اعلیٰ بنتے ہیں. گھرانوں کے لوگ آ کے جو سردار ہیں ان کے پاس بڑے بڑے عہدے ہوتے ہیں. گورنر وہ بنتے ہیں، وزیر اعلیٰ وہ بنتے ہیں، سینئر منسٹر وہ بنتے ہیں، اور کئی سالوں سے یہ چل رہا ہے. لیکن المیہ کیا ہے کہ ان بڑے بڑے سرداروں نے بلوچستان کو جو فنڈ ملتا ہے اپنے علاقے کی تعلیم پہ، اپنے علاقے کی سیوک ایجوکیشن پہ، اپنے علاقے کے سوشل سیکٹر پہ نہیں لگایا. کیونکہ یہ جو مائنڈ سیٹ ہے، اس طرح کا لڑائی والا، انا والا، یہ مائنڈ سیٹ موجود رہے گا تو ان لوگوں کا سیاسی نظام چلے گا. یہ بھی ایک حقیقت ہے. یہاں پہ بہت سے مسائل رہے ہیں. بنیادی سوال جو میں نے کہانی شروع کی تھی کہ بلوچستان مسئلہ کیا ہے، اب کیا کرنا ہوگا؟ اب یہ جو ہوا ہے، آپ شناختی کارڈ دیکھ کے مارتے ہیں، آپ اس طرح لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں، اس کا حل کیا ہے؟ آج جو وزیر داخلہ محسن نقوی ہیں، انہوں نے بات کی ہے کہ اب ہمیں ناراض بلوچ، دہشت گردوں کو ناراض بلوچ کہنا چھوڑ دینا چاہیے. حضور والا، یہاں پر بھی آپ کو عزم استحکام کے سلسلے کو آگے بڑھانا ہوگا. ٹارگٹ کریں کہ وہ لوگ جو کسی صورت قابو میں نہیں آ رہے ہیں. حکومت، ریاست اپنا لائن آف ایکشن طے کرے، اور لائن آف ایکشن کے ساتھ وہ لوگ جو آنا چاہتے ہیں ست بسم اللہ، نہیں آنا چاہتے تو ان کو ہرگز یہ اجازت نہ دی جائے کہ وہ اس طرح پاکستان کے شہریوں کو نشانہ بنائیں، وہ بسوں سے اتاریں، وہ ٹرکوں سے اتاریں. جو ٹرک ڈرائیور ہے، کیا وہ کوئی آسودہ شخص ہے؟ جو بلوچستان سے ٹرک لے کے آ رہا ہے، کیا وہ خوشی سے لے کے آ رہا ہے؟ کیا وہ رزق حلال کمانے کے لیے نہیں نکلا ہے؟ یہ بہت سے سوالات ہیں، یہ بہت سی باتیں ہیں. یہاں پہ ایک لائن ڈرا کرنی ہوگی. یہاں پہ لائن ان لوگوں کو بھی ڈرا کرنی ہوگی جن کے ہاتھ میں قلمدان ہے منصفی کا، جن کے پاس اختیار ہے جزا و سزا کا. جو لوگ یہاں پہ بہت زیادہ سو موٹا تو لیتے ہیں، یہاں پہ بہت زیادہ بات تو کرتے ہیں لاپتہ افراد پہ، وہ ان 23 لوگ جو آج شہید ہوئے ہیں ان کے لواحقین سے متعلق بھی تو بات کریں. اس پر بھی تو کوئی نوٹس لے، اس پر بھی تو کوئی سماعت کرے، اس پر بھی تو پوچھے کہ یہ ہوا کیسے ہے. مانا کہ یہ ذمہ داری ریاست کی ہے، لیکن جب آپ کے فیصلے ایسے ہوں گے کہ جس سے ریاست کا جو کورس آف ایکشن ہے، لائن آف ایکشن ہے، جو پالیسی ہے وہ کمزور ہوگی، تو یقینی طور پہ پھر اس طرح کے واقعات ہوں گے. یہ واقعات پہلے بھی ہوتے رہے ہیں، لیکن اتنا کیلکولیٹڈ واقعہ، آپ جو بولان آپ نے ریلوے برج اڑا دیا ہے، ایک عام پل بنانا اور ریلوے پل بنانا، انجینئر سے آپ پوچھیں کہ بہت مشکل کام ہے ہر لحاظ سے. ریلوے کے پل کو اپلفٹ کیا جاتا ہے کئی کلومیٹر پیچھے اور کئی کلومیٹر آگے جا کے، اور جو پل آپ نے تباہ کیے ہیں، اس کا کیا مقصد ہے؟ پل کا کیا قصور تھا؟ پل کا قصور یہی تھا کہ وہ پاکستان میں موجود ہے. کیا یہ لوگ بلوچستان کے لوگوں کے دوست ہیں؟ اب وہاں پہ جو نقل و حمل اور آمد و رفت متاثر ہو رہی ہے، ٹرین پہ کون سفر کرتا ہے؟ ٹرین پہ غریب آدمی سفر کرتا ہے. یہ بلوچستان کے وہ غریب لوگوں کے ساتھ بھی تو نقصان ہو رہا ہے. یہ علیحدگی پسند لوگ، یہ بی ایل اے والے، یہ صرف پاکستان اور دیگر صوبوں میں رہنے والے لوگوں کے خلاف نہیں ہیں، یہ بلوچ عوام کی بھی خلاف ہیں. اب یہ پل بنے گا، ٹرین جائے گی، نقل و حمل ہوگی، پتہ نہیں کتنے مہینے لگتے ہیں، کتنا وقت لگتا ہے. یہ ساری کارروائیاں جو ہیں یہ صرف اور صرف پاکستان دشمنی میں ہیں. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ وہ فیصلے اگر آئیں گے، ایسے فیصلے جب آئیں گے، جب ان لوگوں کو ایجنڈا اپنا بڑھانے میں سپورٹ کریں گے، تو پھر
شاید ہم کہیں جو ریاست سے شکوہ کرتے ہیں کہ اس کو اپنی رٹ قائم کرنی چاہیے، وہ شکوہ پھر اتنا تگڑا نہیں رہے گا۔ ان تمام حالات پہ، محرکات پہ سوچنا ضرور ہوگا، ہمارے حکومت کو، ہمارے ریاست کے ارباب اختیار کو، ہمارے علماء کو، ہمارے ججز کو، ہمارے میڈیا کو، ہمارے لوگوں کو، اینڈ موسٹ امپورٹنٹ بلوچستان کے وہ معصوم لوگ جو ان علیحدگی پسندوں کا نشانہ بنتے ہیں۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔